अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मसीह जा सफ़र। आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। मैं भी आपकी दुआ से बहुत अच्छी हूँ। तो आज का जो मेरा ब्लॉग है, और आपने कल देखा होगा मैंने कोई ब्लॉग नहीं डाला क्योंकि परसों आपने जो मेरा ब्लॉग है उसमें देखा था मुझे काफ़ी ज़ुकाम हो रहा था, और काफ़ी ज़ुकाम के साथ जैसे तबीयत मेरी थोड़ी ख़राब हो रही थी। और ये कि कल मैंने ब्लॉग इस वजह से नहीं था बनाया क्योंकि कल मेरी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी, और ये कि सफ़र ने ऑफ भी की हुई थी, और कि सर्दी के साथ ज़ुकाम, और एकदम से सर्दी लग रही थी मुझे। अचानक से एकदम से मुझे इतनी सर्दी लग रही थी कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी। इंसान को फिर मैंने कॉल की, फिर वो घर पर आए, उन्होंने मुझे देखा, इज़र को देखा, और आप देख सकते हैं, ये देखे बुखार की वजह से मेरे यहाँ पे दाने भी हो गए ना, ये देखे। तो कल फिर ज़फ़र घर पर ही थे। कल फिर ज़फ़र ने मुझे संभाला, इज़र को संभाला, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। और व्लॉग मैंने इस वजह से नहीं था बनाया क्योंकि कल मेरी तबीयत सही नहीं थी, और ये कि ज़फ़र ने मुझे संभाला, इज़र को संभाला, और सर्दी के साथ काफ़ी मुझे बुखार भी हो गया था। वही फिर उन्होंने दवाई वगैरह लेकर आए। तो फिर आज अल्लाह का शुक्र है थोड़ा बेहतर हूँ, क्योंकि ड्यूटी करना भी ज़रूरी है। क्योंकि जब मुझे कुछ होता है, इज़र को कुछ होता है, तो वही ज़ाहिर है मुझे संभालते हैं, इज़र को संभालते हैं। तो मैं दिखाती, सुबह का टाइम है, ज़फ़र जो है अभी शॉप पर गए हैं क्योंकि छुट्टियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती ज़फ़र की, तो पैसे कटते, तो वो ही पैसे कट कटा के हमें कुछ भी नहीं मिलता। और घर का रेंट निकालना, बच के हर एक चीज़ देखना, वो बहुत मुश्किल हो जाता है हमारे लिए। तो मैं दिखाती हूँ, ज़फ़र ही कल खुद ही खाना खा रहे थे, हमें खुद संभाल रहे थे। तो अभी सुबह का टाइम है, मैं दिखाती हूँ कि कल से मेरे घर का क्या हाल है, बस कि ज़फ़र ने कितना मैनेज किया है। ये देखिए, सुबह भी इन्होंने मुझे नाश्ता नहीं बनाने दिया, और ये ना डबल रोटी लेकर आए थे, तो नाश्ते में वो खा कर गए। मुझे उन्होंने नाश्ता करवाया, यहाँ पे अंडा वगैरह उन्होंने बनाया था, वो किया। और ये देखिए, बर्तन भी ऐसे पड़े हुए, इज़र के फीटर भी कल से ऐसे पड़े हुए। और ज़फ़र ने कल अपने लिए अंडा बनाया था, देखिए अंडा भी कल, ये कल दोपहर का बर्तन पड़े हुए मेरे ना। तो ज़फ़र ने कल अंडा बनाया, अंडा खाया खुद ही बाहर से रोटी वोटी ला के। तो ये सुबह का टाइम है, और ज़फ़र शॉप पे चले गए। देखिए, इज़र ना सो रही है। इज़र को ना कल मेरी वजह से भी ज़ाहिर है मदर फीट पर भी है। तो ये देखिए, इज़र को कल मेरी वजह से हल्का सा हुआ था बुखार। और ये देखिए, सुबह का टाइम है, सारा कुछ ऐसे पड़ा हुआ है, इज़र यहाँ पे सो रही है। और इज़र को भी मैंने पता कल पैनाडोल दी है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखे, ये इज़र को भी रात को मैंने पैनाडोल दिया। इज़र की भी तबीयत ख़राब हो रही थी, तो फिर मैंने उसको पैनाडोल दिया था। और ये देखे, सुबह का टाइम है, दरवाज़ा वगैरह सारा मेरा बंद, ऐसे सारा कुछ पड़ा हुआ है। और कल ज़फ़र बेचारे झाड़ू भी लगाने लगे थे, तो मैंने नहीं लगाने दिया, मैंने बोला छोड़ दो। ये देखे, गंद वंद ऐसे ही सब पड़ा हुआ है। और ज़फ़र ने कल मुझे एक ब्लैंकेट दिया था मेरे ऊपर, और एक विक्की रज़ाई है, वहाँ पर ही पड़ी हुई है ना मेरे यहाँ पे, वो मेरे ऊपर दी हुई थी। तो इतना सर्दी से हो रहा था बुखार। किचन में आ गई हूँ, पानी ऊपर रखूँगी, मैं चूल्हे के ऊपर पानी रखूँगी, बर्तन वर्तन वॉश करूँगी। ये बुखार से देखिए मेरा ये हाल हो रहा है, और काफ़ी मेरी तबीयत ख़राब थी। अभी भी समझो कि घर पे कुछ भी नहीं है, और वहाँ ज़फ़र देख के गए हैं कि इसकी तबीयत ऐसी है कि वैसे कि ये कोई फिर कुछ करेगी तो इसको बुखार हो जाएगा। घर पे खाना बनाने के लिए भी कुछ भी नहीं है जो मैं खाना बना लूँ। मैं आपको दिखाती हूँ, ये टोकरी पड़ी हुई है, इसमें भी सिर्फ ये प्याज है और ये लहसुन पड़ा हुआ है बस। और यहाँ पे भी कुछ भी नहीं है जो मैं खाना बनाऊँ, और ज़फ़र कुछ दे के भी नहीं गए कि वैसे कि इसकी तबीयत है। वो रोटी वगैरह पड़ी हो रही थी, वो तल के चाय बना के खा पी लेना, रोटी अभी नहीं खाना, आपकी तबीयत ऐसी है। तो अभी इज़र सो रही, तो इज़र को सोते सोते करना है मुझे काम, और ये कि आसा आसा जो जो मुझसे हो सकता है मैं करूँगी। अभी भी आप देख रहे हैं मेरा फेस काफ़ी स्वेल हो रहा है, और फेस काफ़ी बुखार से ख़राब भी हो रहा है, और सर्दी काफ़ी लग रही है। अभी मैं चूल्हे के ऊपर ना इसे देख के मैं पानी रखती हूँ, क्योंकि मुझे इज़र के ना फीटर वगैरह भी सब करने हैं। इज़र सो रही तो उसके सोते सोते मुझे करना है काम।
تو اس وجہ سے کل व्लॉग نہیں تھا بنایا کیونکہ میری طبیعت سیٹ نہیں تھی. تو ابھی میں موبائل یہاں پہ رکھ کے مجھے کرنا ہے کام کیونکہ ایزل بھی سو رہی تو اس کے سوتے سوتے مجھے کام ختم کرنا ہے. تو اس وجہ سے کل میں نے व्लॉग نہیں تھا ڈالا کیونکہ میری طبیعت سیٹ نہیں تھی. یہاں پہ اٹھ گئے ہیں. ابھی بھی میرا دیکھیے کام ایسا ہی پڑا ہوا ہے, صرف میں نے کچن سمیٹا ہے اور ایزل یہاں پہ اٹھ گئی ہے. اور یہاں پہ میں نے نا سارا کچن وغیرہ سارا سمیٹ لیا, صرف جھاڑو لگانے والے. یہ روٹی کے کپڑے جو میں نے بھگوئے ہوئے کیونکہ کافی گندے ہو رہے تھے تو ایزل یہاں پہ اٹھ گئی ہے. تو یہ دیکھیں سارا میرا کام ایسے ہی پڑا ہوا ہے. اس کچن سمیٹا ہے تو ایزل یہاں پہ اٹھ گئی ہے. تو ابھی مجھے اپنی گڑیا کو دیکھنا ہے, مما ڈول کو. ممی جان یہ چھوٹی چالی گڑیا میری. اچھا جی, تو ایزل یہاں پہ سو گئی اور جھاڑو وغیرہ میں نے سارا اچھے سے لگا لیا. اور چیزیں ابھی نا میں نے سائڈوں سے سمیٹی نہیں, میں نے بولا پہلے جھاڑو لگا لوں پھر سائڈوں سے چیزیں سمیٹ لوں گی. اور ابھی یہ سو رہی, مجھے لگانا ہے پوچھا اور میں جلدی سے پوچھا لگاؤں گی. پھر میں یہ ساری اس کی دیکھو چیزیں ایسے ہی پڑی ہوئی کھیل رہی سی ٹیری کوٹ کے ساتھ. تو ابھی میں جلدی سے پوچھا لگاؤں گی کیونکہ یہ سو رہی ہے, اس کا کچھ پتہ نہیں ہے کب اٹھ جائے. اچھا جی, تو یہاں پہ دیکھیں سارا میں نے کمرہ ومرہ بھی سمیٹ لیا, پوچھا بھی لگا لیا میں نے. میرے کیمرے کے آگے پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. ایزل یہاں پہ سو رہی, ایزل اٹھ بھی گئی ہے میرے خیال سے. تو میں نے کام جو ہے نا سارا سمجھو کر لیا, ایزل اٹھ گئی ہے. اور کچن بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں, یہ دیکھیں کچن وغیرہ بھی یہ دیکھیں یہ میں سارا سمیٹ لیا. یہ ڈسٹنگ والا کپڑا ہے کچن کا, وہ جو میں نے بھگو دیا ہے. اور ساری صفائی وغیرہ میں نے کر لی. یہ دیکھیں پوچھا ووچھا سب لگا لیے. تو ایزل بھی آپ نے دیکھا اٹھ گئی ہے. اور یہ کہ بس یہ سمجھو کہ پورا دن ایسے ہی گزر گیا میرا, تھوڑا تھوڑا کام کرتے ہوئے. ظفر اس وجہ سے مجھے منع کرتے ہیں کہ آپ تھوڑا سا سیٹ ہوتے ہو تو کام وغیرہ کرتی ہو, پھر آپ کو بخار ہو جاتا ہے, تھکن ہو جاتی. وہ مجھے بولتے نہیں کیا کرو, چھوڑ دو گندا گھر گندا ہی رہنے دو, پھر بھی میں کرتی رہتی ہوں. تو ایزل میرا بچہ اٹھ گیا ہے اور یہ کہ سارے کام میرے ختم ہو گئے, سب کام ختم ہو گئے. ابھی جا کے تھوڑا فری ہوئی ہوں. اور یہ ہے کہ کافی ویکنیس بھی ہو رہی ہے اور طبیعت بھی تھوڑی ابھی ایسے ہی ہو رہی ہے میری. تو صبح سے کبھی بادل بن رہے کبھی دھوپ نکل رہی ہے. تو سمجھو شام کے 4 بج رہے ہیں, 4:30 بجے کا ٹائم ہے. اور یہ ہے کہ ویسے کہ لائٹ ہماری چلی گئی ہے. پھر ابھی پردہ وغیرہ میں آگے کر دوں گی, باہر کا گیٹ بھی کھلا ہوتا ہے تو وہ بھی میں بند کر دیتی ہوں. میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ باہر کا دروازہ جو ہے نا میں کھول دیتی ہوں, کھول کے پھر کام وغیرہ کرتی رہتی ہوں کیونکہ گھر چھوٹا ہے, زیادہ بند پھر وہ بڑا عجیب سا لگتا ہے. تو ہوا بھی کافی آتی ہے یہاں سے نا, تو سردی ہوتی ہے تو پھر میں بند کر دیتی ہوں. باہر کافی ہو رہی ہے دھوپ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں. باقی لائٹ ہماری چلی گئی ہے اور ایزل بھی یہاں پہ اٹھ گئی ہے. تو یہ تھا کل کا میرا کہ میں اس وجہ سے نا کل میں نے ویڈیو نہیں تھی بنائی کیونکہ میری طبیعت صحیح نہیں تھی اور بخار بھی بہت زیادہ ہو رہا تھا سردی کی وجہ سے. اور نہ بس ظفر بس وہ یہی بول رہے تھے کام نہیں کرنا پھر بھی میں نے کر لیا. ظاہر ہے زیادہ گند ہوگا پھر بھی مجھے ہی کرنا ہے یا انہوں نے کرنا ہے. تو اس وجہ سے تھوڑی آج طبیعت سیٹ تھی تو تھوڑا کر رہی تھی. تو ابھی بھی ہم دیکھ رہے بخار سے ہی میرا فیس ہو رہا ہے, زکام بھی ایسے ہی ہو رہا ہے مجھے. اور یہ کل بخار سے ہی ہوا, اور کل بالکل ہمت نہیں تھی. اور ظاہر ظفر مجھے بھی سنبھال رہے تھے, ایزل کو بھی سنبھال رہے تھے, تو اس وجہ سے تو یہاں پہ व्लॉग ختم کرتی ہوں. تو بس اس وجہ سے کل کا व्लॉग میں نے نہیں ڈالا تھا کیونکہ میری طبیعت سیٹ نہیں تھی. تو ایزل کو بھی دیکھ رہے تھے ظفر, مجھے بھی, تو اس وجہ سے تو یہاں پہ व्लॉग ختم کرتی ہوں. تو بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پہ. تو اللہ حافظ.